औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हो से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अच्छा ख्वाब नबुव्वत के 40 हिस्सों में से एक हिस्सा है। इससे मुराद इल्म नबुव्वत है, यानी रवैया सालिहा इल्म नबुव्वत के 4 हिस्सों में से एक जज़ू हिस्सा है। रवायत सही बुखारी। गौर किया जाए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हदीस में अच्छी और बेहतर ख्वाब की फजीलत और मनकबत बयान फरमाई है और इसे नबूवत का परतू करार दिया है। नाजरीन, आज की वीडियो में हम आपको ख्वाब में चंद चीज़ें देखने की ताबीर बताने वाले हैं जो कि आमतौर पर ख्वाब में देखी जाती हैं। याद रहे कि ख्वाब की ताबीर के इल्म में सैरीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह का बड़ा नाम है, इसलिए हम आपको जिन ताबीरात के बारे में बताने वाले हैं इब्न सैरीन रहमतुल्लाहि ताला अलैहि से मनकूल हैं। वीडियो के आखिर में हम आपको ख्वाब के कुछ हक़ाइक़ के बारे में भी आगाह करेंगे और इसके बारे में मुकम्मल तफसील जानने के लिए वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। नाजरीन, इससे कबल कि हम आपको असल मौजू की जानिब ले चलें, आप सबसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल जान रहबर को सब्सक्राइब कर लें और साथ लगे बेल के बटन को दबा दें ताकि आपको मुस्तकबिल में अच्छी अच्छी वीडियोस देखने को मिल सकें। नाजरीन, चलिए चंद चीज़ों को ख्वाब में देखने की ताबीर बताते हैं। ख्वाब में शेर देखना दुश्मन है। अगर देखें कि शेर से लड़ाई की है, मतलब कि दुश्मन से झगड़ा होगा, और जिसकी जीत देखें वही मुराद पाएगा, और देखें कि शेर से छुप गया है तो मतलब ये है कि दुश्मन से वो अमन पाएगा। ख्वाब में कुरान मजीद देखना कैसा है या ख़रीदा है तो इसकी दलील है कि उसे इल्म और दानाई नसीब होगी, और अगर देखे कि उसने कुरान पाक को जलाया है, दलील है कि इसके दीन में फसाद और ख़राबी है, इसको इस्लाह की ज़रूरत है। अगर देखे कि वो कुरान पाक को अच्छे अंदाज से पढ़ रहा है तो दलील है कि वो किसी आफत से निकलेगा। ख्वाब में चंबेली का फूल देखना। हज़रत इब्न सैरीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने फरमाया कि अगर कोई ख्वाब में चंबेली का फूल देखे या किसी दोस्त ने उसे चंबेली के फूल का गुलदस्ता दिया हो तो दलील है कि दरमियान उनके कोई गुफ्तगू पेश आ जाए और वो एक दूसरे से जुदा हुए। अगर कोई औरत देखे कि ठीक है, चंबेली का फूल किसी दरख्त से चुने और अपने शोहर को दे तो दलील है कि शोहर उसको तलाक दे दे। और अगर ये देखे कि चंबेली के फूल औरत ने अपने गुलाम को दे दिए तो दलील है कि उसका गुलाम भाग जाए। ख्वाब में चावल देखने की ताबीर। याद रहे कि ख्वाब में चावल देखना माल है, जितने चावल देखेगा इतना ही माल नसीब होगा। अगर देखे कि ख्वाब में पके हुए चावल खा रहा है तो दलील है कि उसकी मुराद पूरी हो। ख्वाब में हुदहुद यानी परिंदे का नाम है। ये परिंदा देखना कैसा है? ये एक मशहूर परिंदा है जिसके सर पर ताज होता है। हज़रत इब्ने सैरीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने फरमाया कि ख्वाब में हुदहुद देखना अक्लमंद और दाना है जो लोगों को पोशीदा बातों की खबर देता है। अगर वो देखा हुदहुद पकड़ा है या इसको किसी ने दिया तो दलील है कि मज़कूरा सिफ्त के आदमी से उसकी मोहब्बत होगी, उससे दानाई हासिल करेगा। ख्वाब में पैसे देखना जंग और फितना है। अगर वो देखे कि उसके पास पैसा है तो दलील है कि वो किसी के साथ झगड़ा करेगा। अगर वो देखे कि उसके पास बहुत से पैसे हैं तो दलील है कि उसको पैसे या उसने अपने घर से बाहर डाल दिए हैं तो इशारा है कि परेशानी से निजात पाएगा। ख्वाब में कबूतर देखना कैसा है? ख्वाब में कबूतर को देखना ऐसा है जैसे औरत को या कनीज को देखना है। हज़रत इब्ने सैरीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने फरमाया कि अगर कोई ख्वाब में देखे कि उसने कबूतर को पकड़ा है या उसको किसी ने दिया है तो दलील है कि औरत करेगा। अगर ख्वाब में देखे कि उसने हज किया तो दलील है कि वो हकीकत में हज करेगा। अगर कोई बीमार यही ख्वाब देखे कि हज किया है तो दलील है कि वो बीमारी से शिफा पाएगा। अगर कर्जदार देखे तो उसका कर्जा अदा होगा। अगर मुसाफिर देखे तो दलील है कि वतन सलामती से लौटेगा। ख्वाब में नमाज के लिए वज़ू करते देखना कैसा है? हज़रत इब्न सैरीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने फरमाया कि किसी ने देखा कि उसने हाथ और मुंह साफ पानी से धोया है तो दलील है कि काम ढूंढेगा और पूरा काम पाएगा, इसका मकसद हासिल होगा। अगर किसी ने देखे कि उसने नापाक पानी से हाथ मुँह धोया है तो इसकी दलील है कि अव्वल के खिलाफ है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया है कि उसने अपना हाथ और मुंह धोया है तो दलील है कि अपने दोस्तों के लिए मदद चाहेगा और उसकी मुराद हासिल होगी। ख्वाब में सोने की काम देखना कैसा है? हज़रत इब्ने सैरीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने फरमाया है कि अगर कोई ख्वाब में देखे कि उसने एक पहाड़ को
ایک پہاڑ کو کھودا اور اس نے ایک سونے کی کان پائی تو دلیل ہے کہ اپنی قدر کی کوئی موجب حکومت پائے گا۔ اگر کوئی خواب دیکھنے والا نیکوکار ہوگا تو دلیل ہے کہ اللہ تعالیٰ اسے علم اور دین نصیب فرمائے گا۔ اگر کوئی دیکھے کہ اس نے کوئی کان چاندی کی پائی تو دلیل ہے کہ وہ کوئی عورت جو بزرگ اور رئیس لوگوں میں سے ہو، ذریت میں لائے، جو کہ با جمال اور مالدار بھی ہو اور بغض محبت کرتے ہیں اس کے ہاں کوئی فرزند پیدا ہو۔ اگر کوئی خواب میں دیکھا ہے کہ اس نے کوئی کتا دیکھا ہے تو اس کی دلیل ہے کہ کوئی کمینہ یا کوئی مہربان دشمن ہوگا۔ اگر کوئی دیکھے کہ کتے نے اسے کاٹا ہے تو دلیل ہے کہ دشمن سے نقصان اٹھائے گا۔ اگر دیکھے کہ کتے نے اس کے کپڑے پھاڑ دیے ہیں تو اس کے مال میں نقصان ہوگا۔ اگر دیکھے کہ اس نے کتے کو مارا ہے تو اشارہ ہے کہ دشمن کو دفع کرے گا۔ خواب میں وحشی جانور دیکھنا کیسا ہے؟ وحشی جانور دیکھنا ان میں سے اگر کوئی نر دیکھے تو مردوں کے لیے دلیل ہے، اگر مادی دیکھے تو عورتوں کے لیے دلیل ہے۔ حضرت ابن سیرین رحمۃ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ اگر دیکھے کہ وحشیوں کا شکار کرتا ہے تو اس بات کی دلیل ہے کہ کسی نے اس کو وحشی کا شکار دیا ہے۔ مال اور نعمت اور غنیمت پر دلیل ہے کہ گوشت اور چمڑے کی بھی طویل ہے۔ خواب میں نیکی کرنا دیکھنا کیسے ہے؟ اگر کوئی خواب میں نیکی کرتا ہوا دیکھے تو حضرت ابن سیرین رحمۃ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر کوئی خواب میں نیکی کرتا دیکھتا ہے تو حساب آخرت میں نجات پائے گا۔ اگر کوئی صاحب خواب ایماندار اور پارسا ہے تو اس بات کی دلیل ہے کہ حضرت ابراہیم کرمانی رحمۃ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ اگر کوئی دیکھے کہ اس کے ساتھ کسی نے نیکی کی ہے تو اس نے کسی کو ذلیل جانا ہے تو اس بات کی دلیل ہے کہ سب کاموں میں ناشکر ہوگا۔ خواب میں دودھ دیکھنا کیسا ہے؟ اس بات کی دلیل ہے کہ اگر کوئی خواب میں صاف ستھرا دودھ دیکھے تو اس کے مال کی طرف اشارہ ہے۔ اگر دیکھے کہ دودھ کا ذائقہ خراب ہے یا ترش ہے تو اس بات کی دلیل ہے کہ مال میں نقصان ہوگا۔ اگر کوئی دیکھے کہ اس نے صحیح ذائقے والا دودھ پیا ہے تو اس کی دلیل ہے کہ اس کو مال یعنی حلال مال اور علم نصیب ہوگا، حلال جانور کا دودھ نصیب ہوگا، اور حرام مال کا دودھ پینا حرام مال کا اشارہ ہے۔ خواب میں نمک دیکھنا کیسا ہے؟ حضرت ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا اگر کوئی خواب میں نمک دیکھتا ہے تو نقد درہم نیک کام ہے۔ اگر کوئی خواب میں یہ دیکھے کہ اس نے خواب میں نمک ملا ہوا گوشت کھایا ہے تو اس بات کی دلیل ہے کہ نعمت اور روزی پر دلیل ہے اور میراث پائے گا۔ اگر کوئی نمک ملا ہوا گوشت کھایا ہے تو اس بات کی دلیل ہے کہ اس کو نقصان پہنچے گا۔ خواب میں شراب پینا کیسا ہے؟ خواب میں شراب پینا حرام مال ہے جو کہ کسی تگڑے فتنے سے حاصل ہوگا، اور اگر دیکھے شراب کے نشے میں دھت ہے تو اس بات کی دلیل ہے کہ وہ کسی بڑے فتنے میں مبتلا ہوگا۔ خواب میں انگوٹھی کا نگینہ دیکھنا کیسا ہے؟ اگر کوئی خواب میں انگوٹھی کا نگینہ دیکھتا ہے تو حضرت ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ہے کہ خواب میں انگوٹھی کا نگینہ دیکھنا شرف، بزرگی اور مال ہے اور مرتبے میں نقصان آئے گا۔ اگر دیکھے کہ اس کی انگوٹھی کا نگینہ ضائع ہوا ہے تو اس بات کی دلیل ہے کہ اس کی بزرگی اور مرتبے میں نقصان ہوگا یا اس کا فرزند مرے گا۔ خواب میں چاندی دیکھنا کیسا ہے؟ حضرت ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ اگر کوئی خواب میں دیکھے کہ اس نے چاندی دیکھی ہے تو اس کی بات کی دلیل ہے موضوع میں یہ وہ نیک عورت سے شادی کرے گا۔ اگر دیکھے کہ اس نے چاندی نکالی ہے تو اس کی دلیل ہے کہ وہ مال حاصل کرے گا۔ خواب میں روٹی دیکھنا کیسا ہے؟ خواب میں روٹی دیکھنا کہ اشارہ ہے کہ اسے مال ملے گا، بغیر محنت اور صاف ستھری روٹی دیکھنا اس بات کی دلیل ہے کہ اسے خوشیاں نصیب ہوں گی۔ اگر خواب میں خشک اور گندی روٹیاں دیکھے تو اس بات کی دلیل ہے کہ وہ قحط اور تنگی دیکھے گا۔ خواب میں کینچی دیکھنے کی دلیل یہ ہے کہ کچھ نہ کچھ تقسیم کرے گا۔ اگر دیکھے کہ سر کے بال یا کپڑا کٹتا ہے تو دلیل ہے کہ نیک ہوگا۔ اگر دیکھے کہ کسی نے کینچی لی ہے تو اس بات کی دلیل ہے کہ اس کے ہاں لڑکا پیدا ہوگا۔ ناظرین، آپ اس کے علاوہ اگر کس چیز کی تعبیر چاہتے ہیں تو آپ ہمیں کمنٹ میں بتا سکتے ہیں۔ ناظرین، ویڈیو اچھی لگی ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔